अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमेशा की तरह इस बार भी आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आए हैं। दोस्तों, वैसे तो आपको पता होगा कि कुरान में कुल 114 सूरतें हैं और इन सूरतों के क्या नाम हैं, लेकिन एक मुसलमान होने के नाते क्या आपको ये पता है कि किस सूरत में किस चीज़ का जिक्र किया गया है और इस सूरत का वो नाम क्यों रखा गया है? नहीं पता? कोई मसला नहीं, इंशाल्लाह अब पता चल जाएगा। दोस्तों, इस सिलसिले में हमने 11 मालूमाती वीडियोस बनाई हैं और हर एक वीडियो में 10 सूरतों के बारे में बताया गया है और तमाम मालूमाती वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तमाम वीडियोस को देखने के बाद इंशाल्लाह हमें ये पता चल सकेगा कि अल्लाह ताला अपनी किताब यानी कुरान पाक के ज़रिए हमसे क्या कह रहा है। आप हर वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि किसी भी चीज़ की आधी मालूमात हासिल ना हो। अगर आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करिएगा ताकि हमारी तमाम नई आने वाली मालूमाती वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचें। तो आइए शुरू करते हैं। सूरह हूद, ये कुरान की 11वीं सूरत है। ये सूरत भी मक्की है और इसके मज़ामीन पिछली सूरत के मज़ामीन से मिलते जुलते हैं। अलबत्ता सूरह यूनुस में जिन पैगंबरों के वाक़यात इख्तसार के साथ बयान हुए थे, इस सूरत में इन्हें तफसील के साथ बयान किया गया है। ख़ास तौर पर हज़रत नूह, हज़रत हूद, हज़रत सालेह, हज़रत शुएब और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़यात ज़्यादा तफसील से इंतहाई बलीग़ और मअस्सर असलूब में बयान फरमाए गए हैं। बताना ये मकसूद है कि अल्लाह ताला की नाफरमानी बड़ी बड़ी ज़ोर आवर कौमों को तबाह कर चुकी है, और जब इंसान इस नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला के कहर और अजाब का मुस्तहिक हो जाए तो चाहे वो कितने बड़े पैगंबर से करीबी रिश्ता रखता हो, इसका ये रिश्ता इसे अजाब इलाही से नहीं बचा सकता, जैसा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी को नहीं बचा सका। इस सूरत में अज़ाब इलाही के वाक़यात इतने मौसर अंदाज में बयान हुए हैं और दीन पर इस्तकामत का हुक्म इतनी ताकीद से फरमाया गया है कि एक मरतबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे सूरह हूद और इस जैसी सूरतों ने बूढ़ा कर दिया है। इन सूरतों में जो तंबीह की गई है, इसकी बिना पर आपको अपनी उम्मत के बारे में भी ये खौफ लगा हुआ था कि कहीं वो भी अपनी नाफरमानी की वजह से इसी तरह के किसी अजाब का शिकार न हो जाएं। सूरह यूसुफ कुरान पाक की 12वीं सूरत है। ये सूरत भी मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई थी। बाज़ रवायात में है कि कुछ यहूदियों ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल करवाया था कि बनी इसराइल के लोग जो फ़लस्तीन के बाशिंदे थे, मिस्र में जाकर क्यों आबाद हुए। इन लोगों का ख्याल था कि आपके पास चूँकि बनी इसराइल की तारीख मालूम करने का कोई ज़रिया नहीं है, इसलिए आप इस सवाल का जवाब नहीं दे पाएंगे, और इस तरह आपके ख़िलाफ़ ये प्रोपेगेंडा करने का मौका मिल जाएगा कि आप माज़अल्लाह सच्चे नबी नहीं हैं। इस सवाल के जवाब में अल्लाह ताला ने ये पूरी सूरत यूसुफ नाजिल फरमा दी, जिसमें पूरी तफसील और वज़ाहत के साथ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान फरमाया गया है। दरअसल बनी इसराइल के जद अमजद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे। इन्हीं का दूसरा नाम इसराइल भी था। इनके 12 साहबजादे थे। इन्हीं की नस्ल से बनी इसराइल के 12 कबीले पैदा हुए। इस सूरत में बताया गया है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने साहबजादों के साथ फ़लस्तीन में मुकीम थे, जिनमें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और इनके भाई बिन्यामीन भी शामिल थे। इन दोनों के सौतेले भाइयों ने साजिश करके हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक कुएं में डाल दिया, जहां से एक काफ़िले ने इन्हें उठाकर मिस्र के एक सरदार को बेच दिया। शुरू में वो ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजारते रहे, लेकिन इस वाक़े के तहत जिसकी तफसील इस सूरत में आ रही है, इस सरदार की बीवी ज़ुलेखा ने इन्हें गिरफ़्तार करके जेल भिजवा दिया। अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि मिस्र के बादशाह के ख्वाब की सही ताबीर देने पर बादशाह इन पर मेहरबान हुआ और इन्हें न सिर्फ जेल से निकाल कर बाइज़्ज़त बरी कर दिया, बल्कि इन्हें अपना वज़ीर ख़जाना मुकर्रर किया और बाद में हुकूमत के सारे इख्तियारात इन्हीं को सौंप दिए। इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिदैन को फ़लस्तीन से मिस्र बुलवा लिया। इस तरह बनी इसराइल फ़लस्तीन से मिस्र मुंतकिल हो गए। सूरह यूसुफ की एक खुसूसियत यह है कि इनमें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या एक ही तसलसल में तफसील के साथ ज़िक्र किया गया है और तकरीबन पूरी सूरत इसी के लिए वक्फ़ है, और यह वाक़या किसी और सूरत में नहीं आया। इस वाक़े को इतनी तफसील के साथ बयान करके अल्लाह ताला ने इन काफ़िरों पर एक हुज्जत कायम फरमा दी है जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करते थे। ये बात इन पर भी वाज़ेह थी कि इस वाक़े का इल्म होने का आपके पास कोई ज़रिया नहीं था, लिहाजा ये तफसील आपको वही के अलावा किसी और तरीके से हासिल नहीं हो सकती थी। इसके अलावा मक्का मुकर्रमा में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम को कुफ़ार मक्का की तरफ से जिन तकलीफ़ों का सामना करना पड़ रहा था, इनके पेश नज़र इस वाक़े में आपके लिए तसल्ली का भी बड़ा सामान था कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों की साजिश के नतीजे में बड़े सख्त हालात से गुजरे, लेकिन आखिरकार अल्लाह ताला ने इन्हीं को इज़्ज़त, शौकत और सरबुलंदी अता फ़रमाई, और जिन लोगों ने इन्हें तकलीफ़ों का निशाना बनाया था, इन सब को इनके आगे झुकना पड़ा।
اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اگرچہ مکہ مکرمہ میں تکلیفیں اٹھانی پڑ رہی تھیں، لیکن آخرکار یہ سازشی لوگ آپ ہی کے سامنے جھکے رہے اور حق غالب آ کر رہے گا۔ اس کے علاوہ بھی اس واقعے میں مسلمانوں کے لیے بہت سے سبق ہیں، اور شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو بہترین قصہ قرار دیا ہے۔ سورۃ الرعد قرآن کی 13ویں صورت ہے۔ یہ صورت بھی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی تھی، اور اس کا بنیادی موضوع اسلام کے بنیادی عقائد یعنی توحید، رسالت اور آخرت کا اثبات اور ان پر عائد کیے جانے والے اعتراضات کا جواب ہے۔ پچھلی صورت یعنی سورہ یوسف کے آخر یعنی کہ آیت نمبر 105 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ آسمانوں اور زمین میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور اس کی وحدانیت کی بہت سی نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں، لیکن کفار ان کی طرف دھیان دینے کے بجائے ان سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ اب اس صورت میں کائنات کی ان نشانیوں کی کچھ تفصیل بیان کی فرمائی گئی ہے، جو پکار کر کہہ رہی ہے کہ جس قادر مطلق نے اس کائنات کا یہ نظام بنایا ہے، اسے اپنی خدائی قائم کرنے کے لیے کسی مددگار یا شریک کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر انصاف کے ساتھ غور کیا جائے تو اس کائنات کا ہر ذرہ اللہ تعالیٰ کی توحید کی بھی گواہی دیتا ہے، اور اس بات کی بھی کہ یہ سارا نظام اس نے بے مقصد پیدا نہیں کر دیا، اس کا یقیناً کوئی مقصد ہے، اور یہ کہ اس دینوی زندگی میں کیے ہوئے ہر کام کا کسی دن حساب ہو، اور اس دن نیکیوں کا انعام اور برائیوں کی سزا دی جائے۔ اس سے خود بخود آخرت کا عقیدہ ثابت ہوتا ہے۔ پھر نیکی اور برائی کا تعین کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح ہدایات بندوں کو دی جائیں۔ ان ہدایات کا ذریعہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، جو وحی کے ذریعہ اللہ تعالیٰ کے احکام معلوم کر کے دنیا والوں تک پہنچاتے ہیں، لہٰذا اسی سے رسالت کا عقیدہ بھی ثابت ہوتا ہے۔ کائنات کی جو نشانیاں اس صورت میں بیان کی گئی ہیں، ان میں بادلوں کی گرج چمک بھی ہے، جس کا ذکر اس صورت کی آیت نمبر 13 میں آیا ہے۔ عربی میں گرج کو رعد کہا جاتا ہے، اسی پر اس صورت کا نام رعد رکھا گیا ہے۔ سورہ ابراہیم قرآن پاک کی 14ویں صورت ہے۔ دوسری مکی صورتوں کی طرح اس صورت کا موضوع بھی اسلام کے بنیادی عقائد کا اثبات اور ان کا انکار کرنے کے خوفناک نتائج پر تنبیہ ہے۔ چونکہ عرب کے مشرکین حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے تھے، اس لیے صورت کے آخر سے پہلے رکوع میں ان کی وہ پر اثر دعا نقل فرمائی گئی ہے، جس میں انہوں نے شرک اور بت پرستی کی صاف صاف برائی بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی ہے کہ انہیں اور ان کے بیٹوں کو بت پرستی سے محفوظ رکھا جائے۔ اسی وجہ سے اس صورت کا نام سورہ ابراہیم ہے۔ سورۃ الحجر قرآن پاک کی 15ویں صورت ہے۔ اس صورت کی آیت نمبر 94 سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ مکہ مکرمہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی تھی، کیونکہ اس آیت میں پہلی بار آپ کو کھل کر اسلام کی عام تبلیغ کا حکم دیا گیا ہے۔ صورت کے شروع میں یہ حقیقت بیان فرمائی گئی ہے کہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی ہوئی کتاب ہے، اور جو لوگ اس کی مخالفت کر رہے ہیں، ایک وقت آئے گا کہ جب وہ تمنا کریں گے کہ کاش وہ اسلام لے آتے۔ یہ لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی معاذ اللہ مجنون کہتے اور کبھی کاہن قرار دیتے تھے۔ ان باتوں کی تردید کرتے ہوئے کہانت کی حقیقت آیت نمبر 17 اور 18 میں بیان فرمائی گئی ہے۔ ان لوگوں کے کفر کی اصل وجہ ان کا تکبر تھا، اس لیے ابلیس کا واقعہ آیت نمبر 26 سے 44 میں بیان کیا گیا ہے کہ اس کے تکبر نے کس طرح اس کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم کیا۔ کفار کی عبرت کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام کے واقعات اختصار کے ساتھ بیان فرمائے گئے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو تسلی دی گئی ہے کہ ان کافروں کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے وہ یہ نہ سمجھیں کہ ان کی محنت بیکار جا رہی ہے۔ ان کا فریضہ اتنا ہے کہ وہ مؤثر انداز میں تبلیغ کریں، جو وہ بہترین طریقے پر انجام دے رہے ہیں۔ نتائج کی ذمہ داری ان پر نہیں ہے۔ سورت کا نام قوم و سمود کی بستیوں کے نام پر رکھا گیا ہے جو ہجر کہلاتی تھیں، اور ان کا ذکر اس سورت کی آیت نمبر 80 میں آیا ہے۔ سورۃ النحل قرآن پاک کی 16ویں صورت ہے۔ اس صورت کا بنیادی موضوع اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا مفصل بیان ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں انسان کے فائدے کے لیے پیدا فرمائی ہیں۔ اسی لیے اس صورت کو سورۃ النعم نعمتوں کی صورت بھی کہا جاتا ہے۔ عرب کے مشرکین عام طور پر یہ مانتے تھے کہ ان میں سے بیشتر نعمتیں اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہیں۔ اس کے باوجود وہ یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی خدائی میں وہ بت بھی شریک ہیں جن کی وہ عبادت کرتے تھے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا تذکرہ فرما کر انہیں توحید پر ایمان لانے کی دعوت دی گئی ہے، ان کے اعتراضات کا جواب دیا گیا ہے، اور ایمان نہ لانے کی صورت میں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا گیا ہے۔ یہ صورت جس زمانے میں نازل ہوئی، اس وقت بہت سے مسلمان کفار کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر حبشہ کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہو رہے تھے۔
آیت نمبر 41 اور 42 میں ان کو تسلی دی گئی ہے کہ ان کے مصائب و آلام کا دور ختم ہونے والا ہے اور انہیں دنیا میں بھی اچھا ٹھکانہ عطا ہوگا اور آخرت میں بھی ان کے لیے بڑا اجر و ثواب ہے، بشرطیہ کہ وہ صبر سے کام لیں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں۔ سورت کے آخری حصے میں اسلامی شریعت کے کچھ اہم احکام بھی بیان فرمائے گئے ہیں جو ایک مسلمان کے طرز عمل کی بنیاد ہونے چاہیے۔ نحل عربی میں شہد کی مکھی کو کہتے ہیں۔ اس سورت کی آیت نمبر 68 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے انعامات کا تذکرہ کرتے ہوئے شہد کی مکھی کا حوالہ دیا ہے کہ وہ کس طرح اللہ کے حکم سے پہاڑوں اور جنگلوں میں اپنے چھتے بناتی اور شہد پیدا کرتی ہے، اسی لیے سورت کا نام نحل رکھا گیا ہے۔ سورت بنی اسرائیل قرآن پاک کی 17ویں سورت ہے۔ اس سورت کی سب سے پہلی آیت ہی یہ بتا رہی ہے کہ اس کا نزول معراج مبارک کے واقعے کے بعد ہوا ہے۔ اگرچہ معراج کے واقعے کی ٹھیک تاریخ یقینی طور پر متعین کرنا مشکل ہے، لیکن زیادہ تر روایات کا رجحان اس طرف ہے کہ یہ عظیم واقعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے 10 سال بعد اور ہجرت سے 3 سال پہلے پیش آیا تھا۔ اس وقت تک اسلام کی دعوت کا پیغام نہ صرف عرب کے بت پرستوں تک بلکہ یہودیوں اور عیسائیوں تک بھی پہنچ چکا تھا۔ اس صورت میں معراج کے غیر معمولی واقعے کا حوالہ دے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا ناقابل انکار ثبوت فراہم کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد بنو اسرائیل کے واقعے کا ذکر فرمایا گیا ہے کہ کس طرح انہیں 2 مرتبہ اللہ کی نافرمانی کی پاداش میں ذلت و رسوائی اور دشمن کے ہاتھوں بربادی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس طرح مشرکین عرب کو سبق دیا گیا کہ وہ قرآن کریم کی مخالفت سے باز آ جائیں، ورنہ ان کو بھی اسی قسم کے انجام سے سابقہ پیش آ سکتا ہے، کیونکہ اس وقت قرآن کریم ہی وہ واحد کتاب ہے جو اعتدال کے ساتھ سیدھے راستے کی طرف ہدایت کر رہی ہے۔ آیت نمبر 9 پھر آیت نمبر 22 سے 38 تک مسلمانوں کو ان کے دینی، معاشرتی اور اخلاقی طرز عمل کے بارے میں نہایت اہم ہدایات دی گئی ہیں اور مشرکین کے نامعقول اور معددانہ طرز عمل کی مذمت کر کے ان کے اعتراضات کا جواب دیا گیا ہے، اور مسلمانوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہوئے اسی کی عبادت کرتے رہیں۔ چونکہ سورت کے شروع میں بنو اسرائیل کے ساتھ پیش آنے والے 2 اہم واقعات کا تذکرہ کیا گیا ہے، اس لیے سورت کا نام سورت بنی اسرائیل ہے، اور اس سورت کا دوسرا نام سورت الاسراء بھی ہے۔ اسراء سفر معراج کو اور خاص طور پر اس سفر کے حصے کو کہا جاتا ہے جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد احرام سے بیت المقدس تک لے جایا گیا۔ سورت کا آغاز ہی چونکہ اس معجزانہ سفر کے تذکرے سے ہوا ہے، اس لیے اس سورت کو سورت الاسراء بھی کہا جاتا ہے۔ سورت الکہف قرآن پاک کی 18ویں سورت ہے۔ حافظ ابن جریر طبری نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے اس سورت کا شان نزول یہ نقل کیا ہے کہ مکہ مکرمہ کے کچھ سرداروں نے 2 آدمی مدینہ منورہ کے یہودی علماء کے پاس یہ معلوم کرنے کے لیے بھیجے کہ تورات اور انجیل کے یہ علماء حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دعوی نبوت کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ یہودی علماء نے ان سے کہا کہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 3 سوالات کیجئے، اگر وہ ان کا صحیح جواب دے دیں تو سمجھ لینا چاہیے کہ وہ واقعی اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، اور اگر وہ صحیح جواب نہ دے سکے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کا نبوت کا دعویٰ صحیح نہیں ہے۔ پہلا سوال یہ تھا کہ ان نوجوانوں کا وہ عجیب واقعہ بیان کریں جو کسی زمانے میں شرک سے بچنے کے لیے اپنے شہر سے نکل کر کسی غار میں چھپ گئے تھے۔ دوسرے اس شخص کا حال بتائیں جس نے مشرق سے مغرب تک پوری دنیا کا سفر کیا تھا۔ تیسرے ان سے پوچھیں کہ روح کی حقیقت کیا ہے۔ چنانچہ یہ دونوں شخص مکہ مکرمہ واپس آئے اور اپنی برادری کے لوگوں کو ساتھ لے کر انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ 3 سوال پوچھے۔ تیسرے سوال کا جواب تو پچھلی صورت میں آ چکا ہے، اور پہلے 2 سوالات کے جواب میں یہ صورت نازل ہوئی جس میں غار میں چھپنے والے نوجوانوں کا واقعہ تفصیل سے بیان فرمایا گیا ہے۔ انہی کو اصحاب کہف کہا جاتا ہے۔ کہف عربی میں غار کو کہتے ہیں۔ اصحاب کہف کے معنی ہوئے غار والے، اور اسی غار کے نام پر سورت کو سورہ کہف کہا جاتا ہے۔ دوسرے سوال کے جواب میں سورت کے آخر میں ذوالقرنین کا واقعہ بیان فرمایا گیا ہے جنہوں نے مشرق و مغرب کا سفر کیا تھا۔ اس کے علاوہ اسی صورت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ بھی بیان فرمایا گیا ہے جس میں وہ حضرت خضر علیہ السلام کے پاس تشریف لے گئے تھے اور کچھ عرصے ان کی معیت میں سفر کیا تھا۔ یہ 3 واقعات تو اس صورت کا مرکزی موضوع ہیں۔ ان کے علاوہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو خدا کا بیٹا قرار دے رکھا تھا، اس صورت میں بطور خاص اس کی تردید بھی ہے، اور حق کا انکار کرنے والوں کو وعیدیں بھی سنائی گئی ہیں، اور حق کے ماننے والوں کو نیک انجام کی خوشخبری بھی دی گئی ہے۔ سورہ کہف کی تلاوت کے فضائل احادیث میں آئے ہیں۔
ख़ास तौर पर जुम्मे के दिन इसकी तिलावत की बड़ी फजीलत आई है और इसीलिए बुजुर्गान दीन का मामूल रहा है कि वो जुम्मे के दिन इसकी तिलावत का ख़ास एहतमाम करते हैं। सूरह मरियम कुरान पाक की 19वीं सूरत है। इस सूरत का बुनियादी मकसद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और इनकी वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में सही अकायद की वजाहत और इनके बारे में ईसाइयों की तरदीद है। अगरचा मक्का मुकर्रमा में जहाँ पर यह सूरत नाजिल हुई ईसाइयों की कोई ख़ास आबादी नहीं थी, लेकिन मक्का मुकर्रमा के बुत परस्त कभी कभी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावा नबूवत की तरदीद के लिए ईसाइयों से मदद लिया करते थे। इसके अलावा बहुत से सहाबा कुफार मक्का के मजालिम से तंग आकर हबशा की तरफ हिजरत कर रहे थे, जहाँ ईसाई मज़हब ही की हुक्मरानी थी। इसलिए ज़रूरी था कि मुसलमान हज़रत ईसा, हज़रत मरियम, हज़रत ज़करिया और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की सही हकीकत से वाकिफ़ हों। चनाचा इस सूरत में इन हज़रात के वाक़यात इसी सयाक़ व सबाक़ में बयान हुए हैं, और चूँकि ये वाज़ह करना था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे नहीं हैं जैसा कि ईसाइयों का अक़ीदा है, बल्कि वो अंबिया कराम ही के मुक़द्दस सिलसिले की एक कड़ी हैं। इसलिए बाज़ दूसरे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का भी मुख्तसर तज़किरा इस सूरत में आया है, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजिज़ाना विलादत और इस वक्त हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कैफियत सबसे ज़्यादा तफसील के साथ इसी सूरत में बयान हुई हैं। इसीलिए इस सूरत का नाम सूरह मरियम रखा गया है। सूरह ताहा कुरान पाक की 20वीं सूरत है। ये सूरत मक्का मुकर्रमा के बिल्कुल इब्तदाई दौर में नाजिल हुई थी। मुस्तनद रवायात से साबित है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला इसी सूरत को सुनकर इस्लाम लाए थे। इनकी बहन हज़रत फ़ातिमा और इनके बहनोई हज़रत साद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला इनसे पहले खुफिया तौर पर इस्लाम ला चुके थे, जिसका इन्हें पता नहीं था। एक रोज़ वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से निकले। रास्ते में नईम बिन अब्दुल्ला नामी एक साहब इन्हें मिले। इन्होंने हज़रत उमर से कहा कि आप पहले अपने घर की खबर लें, जहां आपकी बहन और बहनोई मुसलमान हो चुके हैं। हज़रत उमर गुस्से के आलम में वापस आए तो बहन और बहनोई हज़रत खुब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह ताला से सूरह ताहा पढ़ रहे थे। हज़रत उमर को आते देखा तो उन्होंने वो सहीफ़ा जिस पर सूरह ताहा लिखी हुई थी कहीं छुपा दिया, लेकिन हज़रत उमर पढ़ने की आवाज़ सुन चुके थे। इन्होंने कहा कि मुझे पता चल गया है कि तुम मुसलमान हो चुके हो, और ये कहकर बहन और बहनोई दोनों को बहुत मारा। इस वक्त इन दोनों ने कहा कि आप हमें कोई भी सज़ा दें, हम मुसलमान हो चुके हैं, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कलाम अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुआ है वो पढ़ रहे थे। हज़रत उमर ने कहा कि अच्छा, मुझे भी दिखाओ वो कैसा कलाम है। बहन ने इनसे गुस्ल करवा कर सहीफ़ा इनको दिखाया जिसमें सूरह ताहा लिखी हुई थी। इसे पढ़कर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला मबहूत रह गए और इन्हें यकीन हो गया कि ये किसी इंसान का नहीं, अल्लाह ताला का कलाम है। हज़रत खुब्बाब रज़ी अल्लाह ताला ने भी इन्हें इस्लाम लाने की तरगीब दी और बताया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ फरमाई है कि अल्लाह ताला अबू जहल या उमर बिन ख़त्ताब में से किसी एक को इस्लाम की तौफीक देकर इस्लाम की कुव्वत का सामान पैदा फरमा दे। चनाचा इसी वक्त वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम कबूल कर लिया। जिस ज़माने में यह सूरत नाजिल हुई वो मुसलमानों के लिए बड़ी आजमाइश और तकलीफ़ों का ज़माना था। कुफ़ार मक्का ने इन पर अरसा हयात तंग कर कर रखा था। इसलिए इस सूरत का बुनियादी मकसद इनको तसल्ली देना था कि इस किस्म की आजमाइशें हक़ के अलमबरदारों के हर ज़माने में पेश आई हैं, लेकिन आखिरी अंजाम इन्हीं के हक़ में हुआ है। चनाचा इसी सिलसिले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या नहायत तफसील के साथ इसी सूरत में बयान हुआ है, जिससे दोनों बातें साबित होती हैं। ये भी कि ईमान वालों को आजमाइश का सामना करना पड़ता है, और ये भी कि आखिरी फ़तह इन्हीं की होती है। इसके अलावा यह भी साबित करना मकसूद है कि तमाम अंबिया कराम की बुनियादी दावत एक ही होती है कि इंसान खुदाए वाहिद पर ईमान लाए और इसके साथ किसी को शरीक न ठहराए। मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, और मज़ीद इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक करने के साथ साथ ऑल पर क्लिक कीजिए, ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।